जन्नत में सब है लेकिन मौत नहीं, कुरान में सब कुछ है लेकिन झूठ नहीं, दुनिया में सब कुछ है लेकिन वफा नहीं, इंसान में सब कुछ है लेकिन सब्र नहीं। तुम्हारा एक रब है फिर भी तुम उसे याद नहीं करते, लेकिन इसके कितने बंदे हैं फिर भी तुम्हें नहीं भूलता। दूसरों को उनकी बुराई की वजह से मत छोड़ो, अगर अब खुद अच्छे हैं तो उनके साथ रहें, हो सकता है कि अब की अच्छाई को देखकर खुद भी अच्छे बन जाएं। शरीयत की पाबंदी है, वरना अमीर लोग अपने हिस्से की नमाजें भी गरीब को उजरत देकर पढ़ोती। दो चीजें अपने अंदर पैदा कर लो, अलिफ चुप रहना, दो मुआफ करना, क्योंकि चुप रहने से बड़ा कोई जवाब नहीं और मुआफ कर देने से बड़ा कोई इंतकाम नहीं। अपने नुकसान पर हरगिज गमज़दा ना हुआ करें, क्योंकि अल्लाह अब से इस वक्त तक कुछ वापस नहीं लेता जब तक इससे बेहतर आपको अता ना करे। मैं जैसे जैसे लोगों से मिलता गया मेरा ईमान पक्का होता चला गया। लाख भी रिस्क है जो किस्मत वालों को मिलता है। अगर आपको किसी को अपने साथ रहने के लिए कायल करना पड़ रहा है तो वो पहले जा चुका है, जाने दो जो जा चुका है कौन कब कहाँ रुका है। अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। पहले वक्तों में समझाने वाला एक और समझने वाले सैकड़ों होते थे, आजकल हर कोई समझाने वाला है मगर समझने वाला कोई नहीं। अगर खुद को ताकतवर समझते हो तो जिंदगी में किसी को सताना मत, क्योंकि वक्त तुमसे ज्यादा ताकतवर है। बातों की मिठास अंदर का भेद नहीं खोलती। मोर को देखकर कौन कह सकता है कि ये सांप खाता होगा। कामयाब इंसान उन पत्थरों से अपनी बुनियाद बनाता है जो लोगों ने उसे मारे थे। जिसने सुख में शुक्र अदा किया उसने दुख में खुदा को साथ पाया। दोस्तों से ज्यादा बेहतर आप अपने दुश्मनों से सीख सकते हैं। इंसान को जिंदगी में ऐसी ठोकर भी लगती है जो गिराने की बजाय उठा देती है। झांकने की बेहतरीन जगह अपना गिरेबान है और रहने की बेहतरीन जगह अपनी औकात है। गुमराह होना गलती नहीं, गुमराह होकर गुमराह रहना गलती है। अपना किरदार इतना मजबूत और अपना ज़र्फ इतना वसी रखो कि लोग अब से ताल्लुक़ रखने में फ़ख्र महसूस करें। कुछ लोग हमारी नफ़रत के काबिल भी नहीं होते और हम उन पर अपनी मोहब्बत ज़ाय कर देते हैं। अक्ल के अंधे लोग अक्सर हसद में खुद को ही बर्बाद करते हैं। हमारे लहजे की कड़वाहट हमेशा हमारी अक्कड़ नहीं होती, बल्कि हमारी जिंदगी में बर्दाश्त की हुई तलखियों का नतीजा होता है। अगर आप किसी इंसान को अच्छे नहीं लगते तो फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, बस ये सोच लें कि हर इंसान की पसंद अच्छी नहीं होती। बुरे वक्त में भी अच्छाई है, जैसे ही आता है फालतू के लोग चले जाते हैं। जिसकी इज्जत नहीं कर सकते इससे मोहब्बत भी ना करो। वो मर्दों के मुआशरे में मर्दों ही से बचने के लिए औरत के साथ एक मर्द का होना बहुत जरूरी है। हमदर्दी एक ऐसी चाबी है जो दिलों के बंद दरवाजे खोल देती है। किसी की जिंदगी में अगर तुम हो तो अपने रिश्ते का नाम और अपना मकाम लाजमी मालूम करो। जहां नाम और मकाम मालूम ना हो वहां से दूरी इख्तियार कर लो और लोगों पर जबरदस्ती खुद को मुसल्लत करना छोड़ दो। जो शख्स आपके किरदार और अखलाक से बुग़्ज़ रखे इसे तलवार से नहीं सब्र से सजा दें। अच्छे अल्फाज पर कुछ खर्च नहीं होता, लेकिन अच्छे अल्फाज से बहुत कुछ हासिल होता है। अल्फाज ही इंसान को पसंदीदा या नापसंदीदा बनाते रहते हैं। अल्फाज खुशबू की तरह माहौल को मुअत्तर करते हैं। अच्छाई के लिए लाजिम नहीं कि लोगों के साथ अच्छा किया जाए, अच्छाई ये भी है कि बस किसी के साथ बुरा ना किया जाए। कुछ लोग तरोताज़ा गुलाब की तरह होते हैं जो खुशबू देना चाहते हैं, अपने से जुड़े लोगों के साथ खुशियां बांटना चाहते हैं। ऐसे लोग जहां में बहुत कम होते हैं। अगर ऐसे लोग साथ हों तो फिर जिंदगी भी ताज़ा खुशबूदार गुलाब की तरह हो जाती है और खुशियां आप पर बरसती रहती हैं। ताहियात रिश्ते एहसास से बनते हैं। रंग, नस्ल और चाल देखकर तो जानवर खरीदे जाते हैं। सच को वजाहत, झूठ को तशरीह, अदब को बनावट, औलाद को जज्बों की जरूरत नहीं होती। और जिस तारीफ को लफ्जों में बयान न किया जाए इसको इजहार अकीदत कहते हैं। मुसीबत में हौसला नहीं हारना चाहिए, हिम्मत से इसका मुकाबला करना चाहिए। हिम्मत ताकत से ज्यादा काम करती है।
انسان کے جسم کے دو مقام ایسے ہیں جنہیں اللہ نے اپنی قیام گاہ کہا ہے، شارگ اور دل۔ کوشش کرو کہ یہ ہمیشہ صاف پاکیزہ رہیں۔ کہتے ہیں کہ موسم، وقت، زمانہ، کیفیات، نیکی بدی، گناہ و ثواب، خوبصورتی و بدصورتی، رنگ ڈھنگ سب انسان کے اندر موجود ہوتے ہیں، بس انہیں کھوجنے برتنے کا ہنر آنا چاہیے۔ اگر تم غلط کو غلط نہیں کہہ سکتے تو تم غلامی کے اعلیٰ ترین درجے پر ہو۔ ہم کسی کے دل میں جھانک نہیں سکتے، یہ جان نہیں سکتے کہ کون ہمارے ساتھ کتنا مخلص ہے، لیکن وقت اور رویے جلد ہی یہ احساس دلا دیتے ہیں۔ اگر تمہارے رزق میں سے دوسروں کی ضروریات پوری ہو رہی ہے تو تم خوش قسمت ہو کہ تمہارا رب تمہارا رزق پاک کر رہا ہے، اور پھر وقت ثابت کر ہی دیتا ہے۔ اللہ کے فیصلے ہماری خواہشوں سے بہتر ہیں۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن لفظوں اور رویوں کے زخم کبھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ ہو سکتا ہے جو اللہ نے تم سے لیا ہے اسے ہی بہتر بنا کر واپس دے دیا جائے۔ جو مایوسی کا بھنور ہوتا ہے یہ بڑا ظالم گرداب ہوتا ہے، اس کے کنارے کنارے پر آدمی گھومتا رہے تو بچنے کی کچھ امید ہو جاتی ہے، لیکن جب بہت گہرا اتر جائے تو پھر بچنے کی کوئی آس باقی نہیں رہتی۔ انسان کے اندر دو کمزوریاں بہت عام ہیں، بھولانے کے قابل باتوں کو یاد رکھنا اور یاد رکھنے کے قابل باتوں کو بھلا دینا۔ اعتبار توڑنے والے کے لیے یہ سزا کافی ہے کہ اس کو زندگی بھر کے لیے خاموشی تحفے میں دے دی جائے۔ معاف بار بار کرو، لیکن اعتبار ایک بار کرو۔ دنیا کی خواہشات سمندر کے پانی کی طرح ہے، جتنا زیادہ پواگے اتنی ہی زیادہ پیاس لگے گی۔ لہجے اور الفاظ کی خوبصورتی وہ خصوصیات ہے جو آپ کو آن دیکھے انسان کا دیوانہ بنا سکتی ہے۔ آج میں آپ کو دو ایسی چیزوں کے بارے میں بتانے لگا ہوں جو ہر گھر میں ہر وقت موجود ہوتی ہے۔ اگر آپ ان دونوں کا خالی پیٹ روزانہ استعمال کر لیں تو یقین جانیں 80 سال کی عمر میں پہنچنے کے بعد بھی انشاءاللہ تعالی مردانہ کمزوری کبھی بھی آپ کے قریب نہیں آئے گی۔ ناظرین، دونوں اجزاء اور اس کے جو 7 طریقہ کار ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، مگر اس سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبا دینا ہے۔ چلیے ناظرین، اب میں آپ کو نسخہ بتا دیتا ہوں۔ اب نے کرنا کیا ہے کہ صبح کو خالی پیٹ لہسن کی 2 توڑیاں لے لینی ہے، ان کو باریک پیس کر شہد کے ساتھ کھا لیجیے۔ ایک بات کا خیال رکھیں کہ شہد کا خالص ہونا بہت ضروری ہے، اس سے آپ کی جو بھی مردانہ کمزوری یا جنسی کمزوری ہے وہ انشاءاللہ تعالی 10 دن کے اندر ختم ہو جائے گی۔ اب نہ تو آپ کا نفس ڈھیلا ہوگا اور نہ آپ جلدی فارغ ہوں گے۔ یہ نسخہ دل کے اور ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بھی بہت مفید ہے، کیونکہ اس سے نہ صرف مردانہ کمزوری دور ہوگی بلکہ دل کے بال اگر بند ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی بہت جلد کھول جائیں گے۔ اس نسخے کو اگر 70 سال کا بوڑھا بھی کھا لے تو اس کے اندر بھی جنسی طاقت پیدا ہو جائے گی۔ نوجوان لڑکے اور غیر شادی شدہ افراد اس نسخے کو استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ نسخہ جو ہے یہ صرف شادی شدہ حضرات کے لیے ہے۔ کنوارے حضرات اس نسخے کو استعمال مت کریں۔ تو امید ہے ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ سامنے دوبارہ حاضر خدمت ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیں۔